अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ द्रावण टॉक शो से मलिक फैज़। नाज़रीन, आज हमारे साथ सादुल्ला अलमास साहब और मोहम्मद शफीक आलम साहब मौजूद हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो आटे के बारे में है। द्रावण एक तहसील है और इसके साथ मुल्हिका जो देहात हैं दर्जनों, उसके अलावा इलाका जो उस्तराना है वो भी इसके साथ लगता है, और ये जो इलाका शिरान है तहसील दराजिंदा, ये भी। तो ये एक तिजारती मंडी है और यहाँ के जितने भी देहातों के लोग हैं ये द्रावन में आकर कारोबार करते हैं और इनका लेन देन भी द्रावन में होता है। द्रावन में सूरत हाल ये है कि यहाँ पर जो आटा है, सरकारी आटा, जिसकी कीमत 1300 रुपये है, और गरीब लोगों के लिए ये हुकूमत ने एक रिलीफ दिया है। ये 10 दिन के बाद एक गाड़ी आती है द्रावन में, और उसमें 500 गट्टू होते हैं, जबकि यहाँ पर आवाम जो है वो हज़ारों की तादाद में होती है। तो आटा जो है ना वो लोगों को नहीं मिल पाता। आवाम निहायत परेशान है, आटा जो है ना वो पैसों से नहीं मिल रहा। तो इसी सिलसिले में आज हमने ये प्रोग्राम तरतीब दिया है। तो इस पर हम अभी जो है ना वो दावत देंगे सादुल्ला अलमास साहब को कि वो इसके बारे में बताएं कि ये मेरी कल इसी सिलसिले में असिस्टेंट कमिश्नर द्रावन से भी बात हुई थी। तो उन्होंने एक दिन छोड़ के दूसरे दिन गाड़ी भेजने का वादा किया है। अब इस वक्त 10 दिन के बाद गाड़ी आ रही है। सदरुल साहब, आप क्या समझते हैं कि आटे की क्या सूरत हाल है, और यहाँ पर जो है ना अवाम नहायत परेशान है आटे की वजह से, और 10 दिन के बाद हमारी द्रावन को एक गाड़ी दी जाती है और उसमें भी 500 गट्टू होता है। जनाब मलिक साहब, बहुत शुक्रिया। और आज जो टॉपिक आपने टॉक शो में वो किया है वो बहुत अहम है, और ये अवामी ख़ासकर पूरी अवाम के लिए है, क्योंकि ये 2 महीने जब गंदम के यानी फसल काटने से पहले होते हैं, किसी के पास भी आटा नहीं होता। और अभी तक मेरे ख्याल में जो तहसील द्रावन है ना, ये तो वैसे भी आटे वैसे पसमानदा तहसील है। और हमारे तहसील के मेरे यानी 5 यूनियन कौंसलों में 5 यानी पॉइंट होने चाहिए थे, जहाँ पर हर हफ्ते में यानी एक इनको ट्रक भेजना था। लेकिन अभी तक चूँकि एक ऐसी सियासी हुकूमत थी जो गरीब वो आटा यानी हमारी जो ब्यूरोक्रेसी है वो उनकी मोहताज थी, यानी उनके मोहताज चल रही थी सियासी हुकूमत के, सूबाई हुकूमत के। तो वो जहाँ वो पॉइंट उनको देते थे वो वहाँ जाते थे। और ये द्रावन में जो आटा आया, हमें को ये पता चला है कि ये भी मीडिया द्रावन प्रेस क्लब वालों ने वो किया है, और हमने अल्लाह उनका भला करे, फूड वालों का गंडी आशिक में भी इस तरह उन्होंने 2-3 दफ़ा भेजा। लेकिन फिर भी वो इतने मजबूर होते थे कि वो जो यहाँ आकर भी वो किसी सियासी आदमी का नाम इस्तेमाल करते थे कि उसकी तरफ से ये आटा तकसीम हो रहा है। यानी इतना सियासी लोगों ने हम आवाम को एक आटे का थैला लेने के लिए वो लाइन अब में ये लगाया। हमने आपकी बात में टोक रहा हूँ कि ये हमने फेसबुक पे देखा है। आप ये शेख यकूब साहब जो हैं साहब का मैंने उनका जिक्र बार बार आ रहा है कि ये उनकी तरफ से आटा जो है ना ये उनकी मार्फत ही भेजा जा रहा है। आप क्या समझते हैं कि ये उनका नाम ही इस्तेमाल किया जा रहा है, वो भेज रहे थे या नहीं? ये नहीं, वो नहीं भेज रहे थे। वो चूंकि आवाम को पहले पता चल जाता है कि आटा 2 दिन बाद आने वाला है, और जो उसके करिंदे होते हैं वो वहाँ तक पहुँचा देते हैं। चूंकि वो MNA हैं, तो और सूबाई हुकूमत भी उस वक्त उसकी चल रही थी, तो वो उनको कह देते थे यार आटा तो आप वैसे लेके जा रहे हैं, ज़रा हमारा आप वो बना दे कि हमारा नाम हो जाए। और काम तो उन्होंने शायद कुछ किए नहीं हैं। तो वो आटा अवाम को लाइन में लगाकर और आटे के थैले पर अपना नाम लगाकर शायद अवाम इससे नाराज़ हो रही है, खुश नहीं हो रही। और जिस तरह आपने ये भी सवाल किया है कि आटा हमारे द्रावन जो है ये बहुत बड़ा मरकज़ है, यहाँ अगर रोज़ाना का एक ट्रक नहीं और उस ट्रक में कम से कम 1000 थैला हो, तब यानी ये गुजारा चलेगा यहाँ की आवाम का। यहाँ पूरा दराजिंदा यहाँ आता है, और चौदवान से लेकर ये आवाम भी यहाँ आती है, जरकनी तक के लोग भी यहाँ आते हैं, तो मकामी लोग तो फिर भी यहाँ रह जाते हैं। तो हमारा ये अपील है और ये मुतालबा है कि अब तो सियासी हुकूमत चली गई महकमा फूड वालों से और अपनी इंतज़ामिया असिस्टेंट कमिश्नर से और DC साहब से भी, कि वो द्रावन को ऐसा पॉइंट बनाए कि यहाँ रोज़ाना आटे का ट्रक भेजें। और इसी तरह गंडी आशिक भी पॉइंट है पूरी रूसी के लिए, मुसज़ई भी आटा भेजना चाहिए और चौदवान भी भेजना चाहिए, और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि ऐसा होगा। नाजरीन, ये जो आटा था इसके पहले जो है ना पॉइंट बनाए गए थे द्रावन में, 3-4 पॉइंट थे, और उन पॉइंटों पे जो ना गाड़ियाँ भेजी जाती थी और वो आटा तकरीबन लोगों को मुहैया होता था। लेकिन इसी सिलसिले में हमारी बात हुई है कमिश्नर साहब से, तो उन्होंने ये कहा है कि इस आटे में कुछ ऐसी बाकायदियाँ थीं और वो लोग जो है ना वो गालबन उसको ब्लैक कर रहे थे, इसलिए हमने पॉइंट जो है ना वो बंद किए हैं। तो ये जो गाड़ी है ये आएगी, और ये गाड़ी आटा, जब ये गाड़ी आती है तो इसके साथ हज़ारों की तादाद में लोग जमा हो जाते हैं और आटा जाना वो नहीं मिल पाता।
ہمارا جو علاقہ ہے یہ علاقہ میاں خیلی، اس میں سرائکی لوگ، ادھر شیرانی قوم کے لوگ، استرانے، بابڑ، یہ سب لوگ درابن میں آ کر ہی ان کا کاروبار اور لین دین ہوتے ہیں اور یہاں سے یہ آٹا وغیرہ خریدتی ہیں۔ تو ہماری جو عوام ہے ان کا یہ مطالبہ ہے، ہم جو ہے نا وہ ڈپٹی کمشنر صاحب سے اور صوبائی جو حکومت ہے، نگران حکومت، اس سے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ جو ہمارے پہلے پوائنٹ رکھے گئے تھے وہ پوائنٹ رکھے جائیں، اور وہ پوائنٹ صرف درابن میں نہ ہوں، مستضعی میں پوائنٹ ہوں 2، چودوان میں 3 پوائنٹ ہو، یہ بڑا شہر ہے، گنڈی آشم میں پوائنٹ ہو، کوٹچہ خان میں ہو، گنڈی عمر خان میں ہو، اور درابن میں 4 5 6 پوائنٹ ہوں، تاکہ یہ لوگوں کو آٹا جو ہے نا وہ مہیا ہو سکے۔ ہم نے سنا ہے کہ ڈی خان میں آٹا جو ہے وہ وافر مقدار میں علی امین خان کی وجہ سے وہ دیا جا رہا ہے، جبکہ ہمارے جو ایم پی اے ہیں یا ایم این اے ہیں یا جو سیاسی ہمارے کرندے ہیں، یا آپ تحصیل میر کو دیکھ لیں، ان کی ہم یہ کمزوری سمجھیں گے کہ ہم جو ہے آٹے کو ترس رہے ہیں، جبکہ ہم ووٹ ان لوگوں کو دیتے ہیں اور حکومتی ایوانوں تک پہنچاتے ہیں۔ شفیق صاحب، آپ ذرا اس پر تبصرہ کریں کہ یہ جو آٹے کی صورتحال ہے، غربت جو ہے نا وہ نہایت ہی پھیل چکی ہے، اب عوام کی آٹے لینے کی سخت بھی نہیں ہے، تو آٹا پیسوں سے نہیں مل رہا، تو اس پر آپ کیا تبصرہ کریں گے؟ جی ملک صاحب، ویسے تو مہنگائی نے وہ عام آدمی کی پہنچ سے سب کچھ دور کر دیا ہے، یعنی گھی کو دیکھیں، باقی چیزیں، آٹا ایسی بنیادی ضرورت ہے کہ وہ ہر آدمی کو، امیر غریب کو آٹے کی ضرورت ہے۔ اب جس طریقے سے یہ ٹرکوں کے سامنے قطاروں میں، لائنوں میں لوگ کھڑے ہوتے ہیں، کافی سفید پوش لوگ ہیں جو قطاروں میں کھڑے نہیں ہو سکتے، کافی بیمار ہوں گے، کسی گھر میں بیوائیں ہوں گی، عورتیں ہوں گی، ان کے بچے چھوٹے ہوں گے، ان لائنوں میں کون کھڑا ہو سکتا ہے؟ اس کا بہتر طریقہ وہی تھا پرانا کہ پوائنٹ جو ہے نا وہ رکھے جاتے، وہاں آٹا ان کو مہیا کیا جاتا، اگر بیکادگیاں ہوتی ہیں تو ان کو ہدایات جاری کی جاتی ہیں، ان کے جو ہے نا باقاعدہ احتساب ہوتا، ان سے پوچھا جاتا کہ آپ غلطیاں کیوں کرتے ہیں، یا اچھے لوگوں کو جو ہے نا یہ وہ دیے جاتے ان کے جو پرمٹ ہیں۔ یا تو اب ایک تو یہ مشکلات ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک ٹرک میں 500 تھیلے بھیج دیتے ہیں، اور یہاں پہ جس طرح آپ ابھی کہہ رہے تھے کہ ہزاروں لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں، ضرورت مند ہیں، مجبور ہیں، بہت بڑا علاقہ ہے، تو وہ قطاروں میں بھی کھڑا ہونا پڑتا ہے، کتنے گھنٹے جو ہے نا انتظار کرنا پڑتا ہے، اور وہ آٹا ختم ہو جاتا ہے، تو یہ جو ہے نا ڈبل مصیبت ہے ان کے لیے۔ تو اس طریقے پر عوام کو تماشا نہ بنایا جائے۔ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ ارباب اختیار جو ہیں وہ اصلاح احوال پر توجہ دیں کہ اس کا کیا آسان طریقہ ہو سکتا ہے کہ ہر بندے کو آٹا پہنچ سکے۔ تو اس کی صورتحال تو شفیع صاحب یہی ہے کہ یہ جو پوائنٹ تھے یہ دوبارہ بحال کیے جائیں، جس طرح میں نے پہلے کہا ہے کہ یہ دیہاتوں میں بھی پوائنٹ ہوں، دیہات کی جتنی آبادی ہے اس حساب سے وہاں پر جو ہے نا وہ پوائنٹ بنائے جائیں۔ اب اگر گنڈی آشک ایک چھوٹا سا گاؤں ہے تو وہاں پر 1 پوائنٹ ہونا چاہیے، گنڈی عمر خان میں بھی 1 پوائنٹ ہونا چاہیے، کوٹچہ خان میں بھی، مستان میں بھی 1 پوائنٹ ہونا چاہیے، درابن میں 5 6 7 پوائنٹ ہونے چاہیے، اسی طرح مستضعی میں، چودوان میں، درزندہ میں، تو یہ جو بڑے بڑے دیہات ہیں۔ ناظرین، آپ نے ہمارے جو نمائندے ہیں ان کی باتیں سنی ہیں، ہمارا مطالبہ ہے ڈپٹی کمشنر صاحب سے، اے سی درابن سے، کہ وہ اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے یہ جو آٹے کا مسئلہ شدت اختیار کر گیا ہے، یہ جو ہمارے پوائنٹ تھے ان پوائنٹوں کو بحال کیا جائے، یہی ہمارا مطالبہ ہے، یہ پوائنٹ بحال کر کے تاکہ عوام کو جو ہے آٹا میسر ہو۔ اگر یہ گاڑی والا سلسلہ یہ جاری رکھتے ہیں تو گاڑی روزانہ کی بنیاد پر درابن بھیجی جائے، اس سے ایسا ہوگا کہ یہ جو دیہاتوں کے لوگ ہیں یہ بھی یہاں پر آ کر لیں گے آٹا، اور ہمارے جو مقامی لوگ ہیں ان کو بھی ملے گا۔ لیکن یہ گاڑی جو ہے نا یہ روزانہ کی بنیاد پہ بھیجی جائے گی، یعنی 1000 تھیلا ہو، اس میں 800 تھیلا ہو، تاکہ عوام تک یہ پہنچ پائے۔ 500 تھیلا اور 10 دن بعد، یہ تو ہمارے ساتھ مزاح ہے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔